मेरा पैगाम है तुझे, आगे भी तूने उमर डार को रेस्ट करवा के जेल में डाला हुआ है, मौत की चक्की में वो पिस रहा है। मेरे बेटों को उठा लो, कसम उस खुदा की और उस कुरान पाक की, मैं अकेली भी रह जाऊं तो इमरान खां का झंडा लेकर गली गली घर घर बाजार बाजार निकलूंगी। सुन लो, और अगर मुझे हाथ भी लगा तो तुझे लग पता जाएगा, होश के न हल्लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहसिन नकवी साहब, आपका जो पैगाम मैंने सुना, जो आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उससे हम सब के हौसले बड़े बुलंद हुए। ये ख्वाजा आसिफ का सन DPO मेरे कारकुनों को उठा रहे हैं, उनके घरों में जाकर तशद्दुद कर रहे हैं। ये क्या हो रहा है? मेरी अपील है एक माँ की, आए सियालकोट देखे। ये ख्वाजा आसिफ का टाऊ हसन DPO ये काफ़ी अरसे से इधर ही बैठा हुआ है। ये ख्वाजा आसिफ की सियासत को चमका रहे हैं। IG पंजाब से मेरी दरख्वास्त है कि साफ इलेक्शन इसकी मौजूदगी में नहीं हो सकते, इसे जहाँ से ट्रांसफ़र किया जाए, क्योंकि लोगों के बच्चों को, माओं को ना उठाया जाए और माँ की बद्दुआएं ना ली जाए। दूसरे ख्वाजा आसिफ, कान खोल कर सुन लो, मेरा पैगाम है तुझे, आगे भी तूने उमर डार को रेस्ट करवा के जेल में डाला हुआ है, मौत की चक्की में वो पिस रहा है। मेरे बेटों को उठा लो, कसम उस खुदा की और उस कुरान पाक की, मैं अकेली भी रह जाऊं तो इमरान खां का झंडा लेकर गली गली घर घर बाजार बाजार निकलूंगी। सुन लो, और अगर मुझे हाथ भी लगा तो तुझे लग पता जाएगा, होश के न हल्लो। शेर के पीछे ना छुपो, शेर का वो शर होगा, उसी काट में मैं डालकर भेजूंगी। मेरी सियालकोट की गैरतमंद अवाम 8 तारीख को आपको जवाब देगी। आप क्या कर रहे हैं एक माँ के साथ? इतना जुल्म किया है, बाज आओ। मेरी आपसे यही दरखास्त है। शेर तेरा खत्म हो चुका है ख्वाजा सब, इस वास्ते तू हो जाओ 6-8 कंडे कर रहे हैं। 8 तारीख नू गैरतमंद मेरे बेटे बेटियां, मेरे भाई इस चीज का जवाब देंगे जो ज्यादतियां आपने मेरे साथ की। आपने मेरे बाल खींचे, ऐसे हसन DPO ने ख्वाजा आसिफ के कहने पर मेरे घर पुलिस भेजी थी, मेरे गिरबान में हाथ डाला गया। शर्म करो। हसन DPO, आपकी वालदा घर पे कोई नहीं। मैं आपसे पूछती हूँ, अगर मेरा कोई इस तरह मैं ओहदे पे होती तो आपकी माँ के गिरबान में हाथ डाला जाता तो आप गोली मार देते। गैरतमंद कौम के बेटे गोली मार देते हैं जिसकी माँ के गिरबान में हाथ डाला जाए। 8 फरवरी को जवाब मिलेगा तुझे, और 6-8 कंडे छोड़ दो जो कुछ तुम कर रहे हो। मेरा पैगाम है तुझे, और IG पंजाब हसन को DPO को फारग किया जाए। मेरी अपील है आपसे बेवा माँ की। 2 हफ्ते टोटल रह गए इलेक्शन में, वही इंसानिया है, वही DPO है। कंपेन आपकी कहीं हमें दिखाई नहीं दे रही। वर्कर कन्वेंशन अगर आपने कल किया तो मैं सारे मीडिया को आपसे बात रहा, कल वर्कर कन्वेंशन हुआ है, जबकि हमें बिल्कुल ना बताया गया था, ना हमें पता है। ऐसे में आप क्या समझते हैं कि जैसे आप बड़े उम्मीद हैं कि सियालकोट की अवाम आपको वोट देगी इंशाल्लाह, जामिया के आप समझते हैं कि हाँ इंशाल्लाह ताला बेटो, मैं बताऊं जहाँ भी मैं गई हूँ, मुझे उस्मान डार की वजह से, इमरान खां की वजह से लोग मेरे साथ हैं। मेरे बेटे ने बहुत सारे शहर सियालकोट में काम किए हुए हैं। ख्वाजा आसिफ ने क्या किया है आप लोग जानते हैं, आपको इल्म है, आपको पता है कि उस्मान डार में शहर सियालकोट के लिए क्या क्या नहीं किया। सब कुछ किया मेरे बेटे ने। आप जो आप किया काम के नहीं किया, उसी वजह से लोग मैं तो एक घरेलू खतून थी, मैं तो कभी इधर भी नहीं आई, मेरा तो दीन से तलक था। मैंने आगे भी ख्वाजा आसिफ को पैगाम दिया है, अब मैं फिर दे रही हूँ। मैं उस कुरान के साथ डटी हुई हूँ। आप जो मर्जी कर ले, मैं अकेली भी रह जाऊं तो मेरा पैगाम है तुझे कि घर घर झंडा लेकर इमरान खां का हर बाजार चौराहे पे मैं जाऊंगी, मैं देखती हूँ क्या होता है। माँ जी, ये पता चला है हमारे ज़राए के मुताबिक कि पोलिंग एजेंट वगैरह भी उन्होंने नहीं खड़े कर देने ने, यानी कि वो भी देख लांगे पुत्र, मैं भी सारे बंदोबस्त किए देने, फिर इलेक्शन का देने, इलेक्शन किस में जवाब दे मनु
کہ تسی میرے ورکر اٹھانے نے الیکشن کمیشن نے تے پھر الیکشن کی ہے محسن نقوی صاحب دا تسی پریس کانفرنس نہیں سنی میں انہوں نے کہا وے کہ تسی سیالکوٹ آؤ آ کے دیکھو کہ حسن ڈی پی او کی کر رہے ہیں میں اگر یہ باز نہ آئے تو میں پھر کانفرنس کرا میرا وعدہ ہے ہر چوتھے دن کانفرنس ہوئی اور خواجہ آصف نو ننگا کیتا جائے گا کہ کی کر رہے ہیں انہیں ایک ماں نال متھا لایا ہے لے جاؤ میرے بیٹیاں نو جنہاں نو وکھڑنا جے میں بہادر ماں شہید بھی ہو جاں تو میرے واسطے ایک پاکستان کتاب لکھے گا میرے واسطے قابل فخر ہوگی شہادت موت بھی اور ایک یادگار پیچھے جڑی کتاب لکھی جائے گی میں کلی میں تمہیں کہہ دیتا ہے کار ہر کشمیری محلے دا کوئی کونا کوئی بازار کوئی گلی نہیں میں چھڈنی تو جو کرنا کر لے ہاتھ لا کے منو دیکھن کہ دیکھا جائے گا اچھا میڈم ایک ذرا میرا کوشچن لے لیں آپ کے مد مقابل خواجہ آصف نے اس دن ایک ورکر کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ کم از کم ان سے پوچھیں آپ کمپین شروع کی ہے لیکن آپ کے بیٹے نظر نہیں آ رہے آپ کی انتخابی کمپین نے اس حوالے سے کیا کہیں گے میں بہادر بیٹوں کی ماں ہوں خواجہ آصف کے پیغام ہے کہ ماں ہی کلی بتھیری ہے اچھا تاری ترجیح ہاتھ کی ہونی ہے الیکشن اگر تسی جیت دی ہو سیالکوٹ واسطے کی کرو گے اے خواجہ آصف سیالکوٹ واسطے سب تو بڑی بیماری ہے اینو ختم کرو اے شہر نو ختم کرو تے قسم اس خدا دی شہر سیالکوٹ تانوں نظر آئے گا کہ خواجہ آصف دے ہوندیا کی سی تے ایک ماں دے ہوندیا کی ہے میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ الیکشن میں لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں محسن نقوی نے بھی رات 1:30 بجے اٹھ کے پریس کانفرنس کی کہ جی یہ لیول پلینگ فیلڈ ہو رہی ہے لیکن کل کا ایک واقعہ ہے کہ ہمارا ورکر کنونشن تھا یوتھ ورکر کنونشن تھا میڈم ریحانہ وہاں پہ گئی ہیں کارکنوں کو ملی ہیں اسی کل رات ہی اس کے گھر پہ 2 پولیس اسٹیشنوں نے چھاپا مارا 50-60 پولیس والے تھے اس کے گھر توڑ پھوڑ کی ہے اس کی اپلیکیشن بھی ہم دے رہے ہیں اور اس کے علاوہ 3 کارکن ہمارے جو انہوں نے گھر سے اٹھا لیے ہیں ان کے خلاف نام نہاد یہ 216 کی ایف آئی آر دی ہے کہ انہوں نے کسی اشتہاری کو پناہ دی ہے اشتہاری کا کوئی ہم سے رشتہ نہیں ہے اشتہاری کوئی ہمارے محلے دار نہیں ہے جو ان میں ڈالا ہوا ہے ایک فراز ہے لڑکا ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب ہیں میاں اعجاز صاحب اس کو ہم آج بیل آؤٹ کروا کے باہر نکالا باقی 2 ہمارا راجپوت ٹیپو راجپوت ہے صدر ہے یو سی محمد پورہ کا اس کے بھائی کو اٹھا کے لے کے اس کی ایف آئی آر دے دی ہے 216 کی لیکن ابھی تک گرفتاری نہیں ڈال رہے آج ابھی میں آیا ہوں میجسٹریٹ صاحب کو اپلیکیشن دے کے کہ یہ ان کے پاس تھانے میں موجود ہے اس کی ایف آئی آر ڈالیں گرفتاری ڈالیں ہم ضمانت اپلائی کریں ہم قانون کے پابند شہری ہیں ہم تو قانون کو وائلیٹ نہیں کرنا چاہ رہے اگر آپ کی پولیس منہ زور ہو گئی ہے ایک کینڈیڈیٹ کی جیسے ہماری میڈم نے کہا کہ ٹاؤٹ ڈی پی او کے حواریوں نے پرچے دینے شروع کر دیے ہمارے بے بنیاد اشتہاروں کے تو وہ گرفتاری ڈالیں ہم قانونی راستہ اختیار کریں گے پرچہ 3 ایف آئی آر یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہ 3 مختلف تھانوں میں ایف آئی آر دی ہیں 216 کی فضول سی اپلیکیشن ہے جھوٹی بے بنیاد ہمارے کارکنوں پہ دی ہیں ٹھیک ہے ہم چاہ رہے ہیں ان سے قانونی لڑائی بھی لڑ رہے ہیں ان سے ہم اخلاقی مقابلہ نہیں کر سکیں کیونکہ وہ بد اخلاق بد زبان لوگ ہیں ہم قانون کے دائرے میں رہ کے الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق کے مطابق ہم نے آج یہ ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ کو اپلیکیشن دی ہے کہ 24 تاریخ کو یہاں جناح ہاؤس جو ڈار برادران کا ڈیرا ہے ان کے والد سے چلا آ رہا ہے یہاں پہ ہم اپنا الیکشن آفس بنا رہے ہیں ہم ورکر کنونشن کر رہے ہیں ڈی سی سیالکوٹ کو سیکیورٹی اور ڈیک ساؤنڈ سسٹم کی 4 دیواری کے اندر جو الیکشن رولز کے بالکل مطابق ہم اپلیکیشن دے کے آئے کہ ہمیں اجازت دی جائے اب آپ دیکھیں یہ اپلیکیشن میں نے نمبر لگوا کے آیا ہوں اس پہ کیا عمل کرتے ہیں کون سی لیول پلینگ فیلڈ دیکھتے ہیں وہ سیالکوٹ شہر دیکھے گا اس سے پہلے جو واقعات ہوئے کاغذات نامزدگی کے دوران مصدقہ نقول کے حوالے سے میرے پہ اٹیک ہوئے میں نے یہ اپلیکیشن دی تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پورٹل پہ کہ مصدقہ نقول میں بذریعہ اٹارنی آر او صاحب کے آفس سے وصول کر کے
अपील के लिए ट्रिब्यूनल में जाना चाह रहा हूँ। ये एप्लीकेशन मैंने पोर्टल पे दी थी। आज डीएसपी सिटी की मुझे कॉल आई है कि जी आपकी पोर्टल वाली कंप्लेंट आ गई है, आप क्या कार्रवाई करना चाहते हैं। ये एप्लीकेशन मेरे पास है। ये जिन साहिबान के नंबर नाम में लिखे मैं पढ़ देता हूँ। एक शबाज अकरम सब इंस्पेक्टर है और एक अवैस बसरा, हमरा 20-25 मुलजमान पंजाब पुलिस। इन्होंने मेरे से वो कागजात नामजदगी की मुसद्दका नकूल छीनी थी। इनके ख़िलाफ़ मैं चाह रहा हूँ कि डीपीओ साहब कार्रवाई करें। जो पोर्टल पे एप्लीकेशन के पास आई हैं, मैं आज 5 बजे पेश होके वहाँ पे अपना मौक़िफ़ दूँगा। आपके रूबरू भी अपना मौक़िफ़ दे रहा हूँ कि ये लोग जो पुलिस की वर्दी में गुंडे बने हुए हैं, इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए और फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए माहौल पैदा किया जाए। ये हमने कानूनी कार्रवाई आज उम्मीदवार साहबा ने जैसे इल्ज़ामात लगाए हैं डीपीओ सियालकोट पे, उसके ख़िलाफ़ भी इलेक्शन कमीशन को एप्लीकेशन देने जा रहे हैं। वो भी मैं शेयर करूंगा आपके साथ कि इसकी मौजूदगी में यहाँ सियालकोट में फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं हो सकता। जैसा घुटन का माहौल इन्होंने पैदा किया है, हमारा एक बैनर एक प्रिस्क्राइब जो इलेक्शन कमीशन के रूल के मुताबिक है वो लगने नहीं दे रहे, हमें पम्फलेट तकसीम करने नहीं दे रहे, हमारे वर्कर्स की घरों पे अंधेरे में छापे मारे हैं। ये हम बैठे हैं, आके गिरफ्तार कर लें, कैंडिडेट भी इधर ही, हम भी इधर ही। रात को छापे मार कर डराने वाली बात है। फिर डराने के बाद कहते हैं कि जाएं जाके फ़लाँ कैंडिडेट की अनाउंसमेंट करें तो आपको छोड़ देंगे। ये कौन सा इलेक्शन करवा रहे हैं पाकिस्तान के अंदर? ये कौन सा फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो रहा है? तो इसका जवाब देना पड़ेगा। हम इंशाल्लाह कानून की हुक्मरानी चाहते हैं। पहले भी यहाँ पे भी आर ओ ने प्रेशर लिया, कागज़ बेबुनियाद इल्ज़ामात झूठी कार्रवाइयों पे रिजेक्ट कर दिए, लेकिन हमें अल्लाह के घर हाई कोर्ट से उम्मीद थी और हाई कोर्ट ने हमारे इंशाल्लाह कागज़ बहाल किए। हम मैदान में हैं, मैदान में आके मुकाबला करें।